अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान। वेलकम करता हूं आपका इस नुमान टीवी की वीडियो में। तो गाइस ये क्लिप आया मिर्जा अली का, जिसमें ये दावत इस्लामी के बारे में बात कर रहे हैं। मौलाना इलियास कादिर साहब जो दावत इस्लामी का ओनर हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं। कोई क्लिप वगैरह दिखाया उनका, फिर उस पर अपनी बात की है। अब क्या मसला है, क्या पॉइंट को हाईलाइट किया जा रहा है, क्या सही क्या गलत, लेट्स ही चेक करते हैं। तो उम्मीद करूंगा मेरी वीडियो को पसंद आएगी। सो लाइक करना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। अब किस किस चीज का रोना रोए हम। ये 2-4 दिन पहले वो बाबा जानी का एक क्लिप वो दोबारा से मेरी नजरों से गुजरा, किसी ने अपलोड किया हुआ था, तो उससे मुझे क्लिक हुआ। मैंने कहा चलें इस इतवार को मैं इस टॉपिक को भी एड्रेस करता हूं। उसमें वो ये कह रहे थे कि बद मजहब जो है ना, बद मजहब यानी बद मजहब से मुराद है अदर देन बरेलवी, उसका क्लिप सुनना हराम हराम और सख्त हराम है। ये कान खोल के सुन ले, बद मजहब का क्लिप गैर आलिम को सुनना हराम हराम हराम, और अगर दूसरे को भेजा उसने और वो भी गैर आलिम है सामने वाला, तो उसको भेजना भी हराम हराम हराम। मेरा काम क्या है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं तो उसको वहीं दफा कर दूं कि भागे, जैसे तू काम फोन में घुस गया, यूं करे न कि इसको सुने क्या कहता है, ये क्या कहता है, वो क्या कहता है। इसमें तो मतलब गुमराह होते देर नहीं लगेगी, और गुमराह नहीं भी मैं तब भी सुनना हराम है। क्यों सुना, कान बेरे होने चाहिए। ये जहां जहां सुन रहे हैं अब तक, अगर ऐसा धंधा किया ना आपने, किसी बदमजहब का क्लिप सुना है और फॉरवर्ड किया, इससे तौबा करें। जिन जिनको भेजा उनको अपनी तौबा पर मुत्तला करना होगा और उनसे भी तौबा का मुतालबा करें। तौबा वाजिब होगी इन पर, बिल्कुल वाजिब है तौबा। और फिर इस पे उन्होंने इत्तफा नहीं किया। वो कहते हैं कि अगर मेरे मोबाइल में इस किस्म का कोई क्लिप आ जाए तो ये मेरा काम है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं। किसका सड़ा हुआ चेहरा? यानी अपने सिवा तमाम मौलवियों को वो सड़ा हुआ चेहरा, ठीक है। ये मीठे मीठे इस्लामी भाई हैं जो इतने कड़वे कड़वे हैं, तो मैं फौरन उसे वहीं पे डिलीट कर दूं। और उन्होंने कहा आज तक जिन्होंने आगे ये क्लिप फॉरवर्ड किए ना दूसरे फिरकों के उलमा के, तो वो तौबा करेंगे उसके ऊपर। अब ये है मयार इन लोगों का। तो भाई ये आपकी गुमराही के लिए, आपकी इल्मी कमजोरी के लिए काफी है कि आप किसी दूसरे की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। हमने तो कभी नहीं कहा कि आपने दूसरे की बात नहीं सुननी, बल्कि हम तो खुश होते हैं जब दूसरा कोई मिसबाई साहब जैसा कोई क्लिप बना देता है, तो हम पब्लिक को बताते हैं कि भाई ये इन लोगों का इल्मी लेवल है। तो जो बापा जानी है, हमारे एक्स मुर्शिद भी हैं मौलाना इलियास कादरी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, वो उनका वो क्लिप मुझे क्लिक कर गया। उनका क्लिप मुझे क्लिक कर गया कि मैं इसको टॉपिक बना के आपके सामने रखूं कि इन्होंने जो मयार सेट किया है गुस्ताखी का, इनके रूह से तो कुरान हकीम में फिर सैकड़ों आयात गुस्ताखी के ऊपर ही मबनी है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। हालांकि वो आयात इसलिए नाजिल नहीं हुई हैं कि उनको बुनियाद बनाकर कोई शख्स गुस्ताखी करे। बेसिकली ये तमाम आयात जिनमें अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त अंदाज में गुफ्तगू की है, ये आयात ये जस्टिफाई करती हैं कि ये किताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नहीं लिखी, वरना जिस लहजे में वो गुफ्तगू है, कोई शख्स अगर इस किताब का राइटर खुद है तो वो अपने बारे में इस तरह की बात नहीं लिख सकता। ये सबसे बड़ा जो सबूत है चंद सबूतों में से कि ये कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं लिखा बल्कि अल्लाह ने उनके ऊपर नाजिल किया, उस सबूत में ये आयत बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम काफिरों को भी पेश करते हैं कि देखो कोई शख्स आम बंदा भी किताब लिखे तो वो इस तरह की लैंग्वेज अपने बारे में इस्तेमाल नहीं करता। ये इस बात का सबूत है कि ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताब खुद नहीं लिखी और ना उनका इस किताब के हवाले से कोई इख्तियार था। ये अल्लाह ताला ने जो कुछ उन्हें वही फरमाया वो उन्होंने मिन्नों उसी तरीके से आगे पहुंचा दिया। ये आयत इस हवाले से हमें गाइड करती हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत कुछ मशहूर किया जी। वो एक हजरत उमर के जमाने में कोई इमाम मस्जिद था, तो वो रोजाना फजर की नमाज में पढ़ता था अबसा व तवल्ला, तो हजरत उमर ने उसको कत्ल करवा दिया। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जैसा डिसेंट आदमी इस किस्म की झूठी रवायतें पेश करता है, यानी वो ये बताना चाह रहा है कि आपने कुरान नहीं पढ़ना। बारे शरीयत के अंदर स्टार्टिंग में उन्होंने लिखा है कि कुरान हकीम में जिन आयात के अंदर अल्लाह ताला ने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के ऊपर गिरफ्त की है ना, ऐसी आयात की सिर्फ आप अरबी पढ़ेंगे, इनका दर्स देना भी हराम है। यानी वो बताना चाह रहे हैं कुरान पढ़ना ही हराम है। जबकि किस्सा आदम और इब्लीस जो 7 दफा कुरान में आया, उसमें सबसे ज्यादा डिटेल में है सूरतुल आराफ के अंदर। उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने किस्सा आदम और इब्लीस, ए औलाद आदम, तुमसे इसलिए बयान किया कि जिस तरह तुम्हारे माँ बाप को शैतान ने वर्गला दिया था कहीं तुम्हें ना बहका दे। अल्लाह ताला तो कह रहा है ये वाकयात मैं इसलिए बयान कर रहा हूं कि इनसे इबरत हासिल करनी है, और ये कहते हैं इनका दर्स देना ही हराम है। तो आगे इन्होंने कुरान कहां से पढ़ना है? और फिर कहानियां बनाई हुई हैं। वो जी एक दफा एक वाबी का और एक बरेलवी का मुनाजरा हो गया। अच्छा जी, क्या होया फिर? वो कहते हैं जी वाबी पूरी रात जो है ना वो नबी इस्लाम की तनकीस वाली आयत तलाश करता रहा, और लानत है तेरे अकीदे के ऊपर अगर तेरा ये अकीदा है कि कुरान में कोई आयत ऐसी है जिसमें नबी की तनकीस हुई हुई है। डूब मर कि तुझे ये पता ही नहीं है कि कुरान जो है वो अल्लाह का फरमान है अपनी मखलूक की तरफ, ना कि पैरेलल में कोई पैगंबर मिनी गॉड है कि जिसकी तरफ ये पैगाम आया है। वो उसे तनकीस समझते हैं, यानी अल्लाह इनसे पूछ के बात करेगा, अपने पैगंबर से करेगा। तो
اور جو بریلوی تھا وہ پوری رات جو ہے وہ نبی اسلام کی شان تلاش کرتا رہا. بھائی نبی اسلام کی شان سے کسے انکار ہے؟ کوئی مسلمان جان بوجھ کے گستاخ رسول ہو سکتا ہے؟ چشتی رسول اللہ پارٹی ہاں بولا گا تینوں سمجھ آئے گا. کہنا نہیں ساڈے بابے کس طرح گستاخ ہو سکتے ہیں. ہاں تھانوی رسول اللہ کل تک غلط سی, چشتی رسول اللہ کل تک ٹھیک سی, آج غلط ہو گیا میری وجہ نال. پی گیا جی تھوڑے بابے پی گیا جی وہ تک کلپ پی گیا, بالکل پی گیا. میں تھوڑی بادشاہی کی ہے تو نا دیکھ لو 1200 سال میں جو عزت انہوں نے کمائی تھی ان 12 سالوں میں اس طرح ایک نعرہ انہیں لے ڈوبا ہے اللہ کے فضل سے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں, نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. الحمدللہ. تو یہ انہوں نے نا ڈکوسلا مچایا ہوا ہے اس قسم کی باتیں. اور یہ میں اس لیے کروں کہ میں خود 31 سال تک بریلوی رہا ہوں. یہ ساری کہانیاں ہم نے اللہ کے فضل سے یا کہہ لیں کہ اللہ کے غضب سے اپنے علماء سے, اپنے گھر والوں سے, اپنے ماں باپ سے بچپن سے ہی سیکھ لی ہوئی تھی. 31 سال تک میں بھی بریلوی رہا ہوں. تو اس لیے ہم سے کوئی بات چھپی بھی نہیں ہے کہ یہ کون کون سی شیطنت ہے جس کے ذریعے یہ حملہ آور ہوتے ہیں مسلمانوں کے عقائد کے اوپر. کیونکہ اس لیے تو ہم نے عرض کیا ہے کہ وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم دیو ہیں, جنوں کے بھی پیو ہیں, بلکہ دیو کے بھی پیو ہیں. اے دیو بند دیو اے پیو والا نہیں جے وہ نہ سمجھو. جیسا کہتے ہیں نا کہ استاد روحانی باپ ہوتا ہے, تو یہ روحانی پیو والی بات کر لیں. ہاں یہ وہ والی ہے, یہ بگوٹن والی نہیں بات کر رہا میں. تو اس لیے قرآن حکیم کے حوالے سے اپنے آپ کو بالکل کلیئر کر لیں. ہمارے پلے اگر کوئی شے ہے نا تو وہ یہی کتاب ہے. نبی الاسلام کی وفات کے بعد آپ کا وصی, آپ کا خلیفہ اس امت پر قیامت تک کے لیے جو آپ پیش کر سکتے ہیں وہ اللہ کی کتاب ہے الحمدللہ. کیونکہ نبی الاسلام کے بعد جو شخصیات بھی تھیں وہ بھی دنیا سے چلی گئی ہیں. کسی کو آج پیش نہیں آپ کر سکتے, پیش کر سکتے ہیں تو کتاب و سنت کو. تو اگر یہ قرآن ہمارے پاس نہیں ہے تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہمارے عقیدے قرآن کے خلاف ہیں تو سمجھ لیں کہ ہم گمراہی کے اوپر ہیں. اگر کوئی بات قرآن میں ہمارے عقیدے کے خلاف ہے تو سمجھ لیں ہمارا عقیدہ خراب ہے. قرآن تو بالکل ٹھیک ہے. قرآن کے سامنے آپ نے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے بیٹھنا ہے, نہ کہ اس کے استاد بن کے. جی اتنی گستاخی ہوتی ہے, اتنی بیان کرنی چاہیے تھی. اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس سے لوگ ہدایت حاصل کریں. تو پھر کل آپ کس منہ سے اس کو پیش کریں گے کسی غیر مسلم کو؟ اصل میں خود ان کا گیئر الٹا لگا ہوا ہے. اللہ نے تو بالکل واضح فرما دیا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ایک سورت میں 4 دفعہ یہ آیت آئی ہے. پھر بھی مولوی کو یقین نہیں آ رہا. مولوی کہہ رہا ہے ڈائریکٹ قرآن پڑھو گے گمراہ ہو جاؤ گے. اچھا یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ڈائریکٹ قرآن پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے؟ قرآن میں یہ تو لکھا ہوا ہے کہ سمجھنے کے لیے آسان کر دیا, نصیحت کے لیے. باقی یہ ٹھیک ہے کہ جو 1000 سے زیادہ آیات ہیں وہ علماء کو, مفتی اعظم کو بھی نہیں آتی ہیں, جو سائنٹیفک فیکٹس کے ریلیٹڈ ہیں. وہ آپ کو کوئی سائنٹسٹ ہی بتائے گا, کوئی گورا ہی بتائے گا. یہ بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں آندی. ہاں آپ نے نکاح طلاق کے مسئلے پوچھنے مولویوں سے پوچھیں, لیکن جو نصیحت ہے نا وہ ایک ان پڑھ کو بھی سمجھ آئے گی, ایک پڑھے لکھے کو بھی سمجھ آئے گی, ایک ڈاکٹر کو بھی سمجھ آئے گی, ایک انجینئر کو بھی, ایک ریڈی بان کو بھی. اور وہی قرآن کا بنیادی مقصد ہے, نصیحت حاصل کرنا. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. بے شک اس نصیحت الذکر قرآن کو ہم نے نازل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو قرآن نصیحت کے لیے آسان کر دیا گیا. باقی یہ ٹھیک ہے کہ سائنٹیفک فیکٹس تو علماء کو بھی نہیں پتا, تو کیا ہم علماء کو جاہل کہیں گے؟ نہیں. ٹھیک ہے, وہ ایمبریولوجی کی فیلڈ سے ریلیٹڈ جو چیز ہے, ایسٹرونومی سے ریلیٹڈ ہے, وہ ان ایکسپرٹ سے پوچھیں. نکاح طلاق کے مسئلے آپ ان سے پوچھیں, اور سارے مسئلے اگر پوچھنے ہیں نا تو جیل میں تشریف لیں انشاءاللہ تعالی. صحیح مسئلے بھی بتائیں گے, غلط مسئلے بھی بتائیں گے, اور غلط مسئلوں کا جواب بھی بتائیں گے. تو جی گائز آپ نے پوری ویڈیو سنی ہے مرزا علی کی. اب آپ کمنٹ میں اپنی رائے دیں کہ جو انہوں نے کلپ دکھایا ہے مولانا الیاس قادری صاحب کا, اب اس کے بارے میں آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ اور جو مرزا علی نے آگے سے جواب دی ہیں, دلیلیں دی ہیں, صحیح دی ہیں یا غلط دی ہیں, اس پہ آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے؟ چاہے آپ ان کے اسٹوڈنٹ ہیں, چاہے نہیں ہیں, چاہے آپ پیر صاحب کے مرید ہیں یا نہیں ہیں, اپنی رائے ضرور دیں کہ بھائی ان دونوں سے کون صحیح کہہ رہا ہے, کون غلط کہہ رہا ہے. اس میں آپ کا کیا مائنڈ کہتا ہے اور آپ کی کیا اپنی سوچ ہے اس بارے میں. تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کرنا, کمنٹ کرنا, میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرتے. ملتا ہوں آپ کو اچھی سی نیکسٹ ویڈیو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.